यजीद बिन सुहैब अबू उस्मान अल-कूफी, ये ताबई हैं। ये कौन है? ये ताबई हैं। 101 हिजरी में इनकी वफात हुई है। और फ़कीर जो इनके नाम के साथ लगा हुआ है, मुख्तसरन अर्ज करना है, फ़कीर जो लगा हुआ है, इसका मतलब ये नहीं कि कोई समझे कि वो फ़कीर थे यानी मतलब मोहताज थे, नहीं, इस माने फ़कीर नहीं है। फ़कीर असल में फ़कार से बना हुआ है। ये जो रीढ़ की हड्डी है ना हमारी जो रीढ़ की हड्डी है, ये पीठ वाली हड्डी, जिसको अल अमूदुल फ़क़री कहते हैं, क्या कहते हैं उसको? बैक बोन कहते हैं ना लोग, यानी बुनियादी हड्डी जिस पर पूरा जिस्म ठहरा हुआ है, तो उसको फ़कार, उसको क्या कहते हैं? फ़कार। उनको कोई तकलीफ थी, कोई मरज था, कोई बीमारी थी उनकी उस हड्डी में। इसी बीमारी की तरफ, फ़कार वाली हड्डी में बीमारी की वजह से उनके साथ ये निस्बत लग गई कि ये फ़कार की बीमारी वाले हैं, यानी उनको फ़कीर कहा गया। फ़कार से फ़कीर बना हुआ है। ये अमीर और फ़कीर का मसला नहीं है, ये गलत फहमी बहरहाल ना हो। बहुत सारे लोग समझते हैं कि इसका माना वही है। बहरहाल खुलासे कलाम ये है कि ये खुद बयान करते हैं कि मेरे दिल में खवारिज की फिक्र आ गई। सुभान अल्लाह, सही मुस्लिम में रिवायत। यजीद फ़कीर कहते हैं, क़द शग़फ़नी रायुल खवारिज। खवारिज का जो राय है, खवारिज की जो राय यही कि गुनाह कबीरा करने वाला काफिर है और इनको मारो, इनकी जान लो, इनको कत्ल करो, है ना। दंगे फसाद को जिहाद का नाम देते हैं कि काफिरों को कत्ल करना चाहिए, इस तरह की। तो कहा कि मेरे दिल के अंदर खवारिज की फिक्र आ गई और मैं और मेरे कुछ साथी थे जो इसी फिक्र के थे। हमने तय किया, मैं खुलासा बताता हूँ, हमने सोचा कि हम चलेंगे हज करने और हज करने के बाद जब फारिग होंगे तो हम तलवारें निकाल देंगे और सबको एक तरफ से कत्ल करते जाएंगे। आई बात समझ में? यह है, जो भी हमें गुनहगार मिला हम उसको क्या करेंगे? उसको हम कत्ल कर देंगे। कहते हैं हमने बाकायदा प्लान किया और एक जमात, एक टोली थी पूरी, खारजियों की एक टोली, वो निकली और ये तय किया कि हम हज करके वापस होंगे तो ये काम करेंगे। अब जाते ही मदीना होकर के गए, है कूफा। कहां के थे ये? कूफा के थे, लेकिन मदीना होकर के गए। मदीने में एहराम किया होगा और मदीना जब पहुंचे तो मस्जिद नबवी गए। मस्जिद नबवी में देखा हल्का लगा हुआ है और हजरत जाबिर इब्न अब्दुल्लाह रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का दर्स चल रहा है। अब इनसे बड़े इमाम तो दुनिया में नहीं हो सकते ना, सहाबा से बड़ा कौन है इल्म वाला। दर्स चल रहा है, इनकी नजर पड़ी कि किसी साहब का दर्स चल रहा है। जाकर के जैसे ही दर्स में बैठे वो और उनके सारे साथी, तो यही मौजू चल रहा था। मौजू क्या चल रहा था? ये देखिए, मौजू चल रहा था कि अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, इन्नका, नहीं, वो जिक्र जो कर रहे थे, जिक्र ये कर रहे थे, अभी जो हदीस आई ना जहन्नमियों वाली, कि अल्लाह तबारक व तआला कुछ लोगों को जो अकीदे में, तौहीद में, है ना, अकीदे और तौहीद में सलामत होंगे, उनका अकीदा दुरुस्त होगा, अलबत्ता उनसे गुनाह कबीरा का सुदूर हुआ होगा, ऐसे लोगों को जहन्नम से निकाला जाएगा और उनको जहन्नमीयीन कहा जाएगा। यही वाकया, यही हदीस रसूल बयान कर रहे थे। जब ये सारे लोग, कूफा के ये ग्रुप जो था यजीद अल फकीर के साथियों का, ये पहुंचा तो यही बात चल रही थी। अब देख करके ताज्जुब में, सुन के ताज्जुब में पड़ गए, ये देखो हम लोग तो निकले हैं कि हज करेंगे और उसके बाद सबकी गर्दनें मारेंगे, सबको कत्ल करेंगे, और ये तो यहां बैठ करके, ये कौन साहब हैं, ये बैठ करके ये कह रहे हैं कि जहन्नम की सजा मिलेगी, उसके बाद निकाला जाएगा, जन्नत में दाखिल किया जाएगा और उनको जहन्नमी का नाम दिया जाएगा। ये तो जहन्नम से निकालने की बात कर रहे हैं, जन्नत में दाखिल करने की बात कर रहे हैं। हमारा अकीदा ये है कि जो जहन्नम में चला गया वो हमेशा हमेशा के लिए जहन्नमी है। फौरन इतराज कर दी। अब ये देखिए, ये हदीस रसूल है। उन खारजियों की, खारजी फिक्र वालों की जहन में क्या है? आयतें हैं, अल्लाह के कलाम की आयत करीमा क्या है? इन्नका मन तुदखिलिन नार फक़द अख़ज़ैता। ए अल्लाह तबारक व तआला, जिसको तूने जहन्नम में दाखिल कर दिया उसको तूने रुसवा ही कर दिया। जिसको तूने जहन्नम में डाल दिया उसको तूने रुसवा ही कर दिया। अब वो रुसवाई खत्म होने वाली नहीं है, जहन्नम से निकलने की नौबत ही नहीं आएगी कि रुसवाई खत्म हो जाए, इज्जत मिल जाए। एक आयत करीमा ये पढ़ी। दूसरी आयत करीमा क्या पढ़ी? कुल्लमा अरादू अन यखरुजू मिन्हा उईदू फीहा। जब जब जहन्नमी जहन्नम से निकलना चाहेंगे उन्हें वापस उसी जहन्नम में लौटा दिया जाएगा, यानी निकलने नहीं दिया जाएगा। तो यहां पर भी और यहां पर भी पता चल रहा है दोनों आयतों से कि जहन्नम से निकलने की नौबत ही नहीं आएगी। और आप बयान कर रहे हैं कि जहन्नमियों को सजा मिलेगी, निकाला जाएगा, नहलाया जाएगा, जन्नत में दाखिल किया जाएगा, जहन्नमी उनको जन्नती कहेंगे। तो जन्नत से, जहन्नम से निकालकर जहन्नम जन्नत में दाखिल करने की बात आप कहां से ले आए?
تو کیا کہا تھا معلوم آپ کو؟ انداز دیکھیے، ما ادری ما ھذا الذی تحدثون، یہ کیا بات بیان کر رہے ہیں آپ لوگ؟ صحابی رسول سے کیسا انداز ہے، ما ھذا الذی تحدثون، یہ آپ لوگ کیا بیان کر رہے ہیں؟ اللہ تعالیٰ یہ فرماتا ہے، اللہ تعالیٰ یہ فرماتا ہے۔ آج کل کے بھی خارجیوں کے پاس بڑی دلیل ہوتی ہے، دھڑا دھڑ آیتیں پڑھنا، دھڑا دھڑ حدیثیں پڑھنا، لیکن سب اپنی اس عقل کی اپج سے سمجھنا اور اپنی لاجک سے اس کا معنی نکال کر کے امت پر فٹ کرنا، اور رکنا نہیں، ایکشن بھی شروع کر دینا، یہ ان کا طریقہ ہے۔ تو حضرت جابر بن عبداللہ تھے نا، آج کل کے اس طرح سے معاملے ہوتے جس طرح سے لوگ ہیں تو پھر مسئلہ تو نازک ہو جاتا، لیکن سامنے کون ہے؟ ہاں، چوٹی کا سب سے بڑا امام، علامہ بھی کہنا ہلکا ہے ان کے لیے، کم ہے۔ جابر بن عبداللہ نے کہا قرآن پڑھتے ہو نا، ادھر آؤ، دونوں آیتیں تم نے پڑھی ہیں، قرآن پڑھا، یہ تو آیتیں قرآن کی ہے، لیکن یہ بتاؤ قرآن کریم اور بھی پڑھا ہے کہ نہیں پڑھا ہے؟ کہاں پڑھا ہے؟ تو کہا اچھا یہ بتاؤ، کیا تم نے پڑھا قرآن کریم کے اندر کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ہے عسیٰ ان یبعثک ربک مقاما محمودا؟ چلو بھائی، آیت لے کر کے آئے ہو، دو آیتیں دلیل میں پیش کر رہے ہو، یہ آیت پڑھی کہ نہیں پڑھی ہے؟ اچھا ہاں، یہ آیت تو پڑھی ہے، تو اس کا کیا معنی ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو مقام محمود عطا فرمائے گا۔ مقام محمود کیا ہے؟ نہیں معلوم ہے، اسی لیے یہ راستہ پکڑ رکھا ہے تم نے۔ آؤ بتاتا ہوں مقام محمود کیا مراد ہے۔ مقام محمود سے مراد شفاعت عظمیٰ ہے، سفارش کریں گے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، موقف والوں کی سفارش کریں گے، اور آپ تمام سفارشیوں کے سردار ہوں گے، سب سے اعظم الشافعین ہوں گے، سب سے بڑے سفارشی ہوں گے اللہ کی تمام بندگان میں، رسولوں میں، نبیوں میں، سب۔ اس کے بعد اللہ کے ساتھ سفارش کریں گے کبیرہ گناہوں کے مرتکبین کے لیے کہ ان کو جہنم سے نکال دیا جائے، اور اگر جہنم میں داخل نہیں کیا گیا ہے تو سفارش کریں گے کہ ان کو جہنم میں داخل نہ کیا جائے، ایسے ہی انہیں درگزر کر دیا جائے، معاف کر دیا جائے۔ یہ دیکھو، یہ ساری باتیں حضرت جابر نے بتلائی تو ان کا دماغ گھوم گیا، ان کا موقف بدل گیا۔ اب حضرت یزید جو ان کے ہیڈ تھے، ان پوری ٹیم کے کیا تھے؟ ہیڈ تھے، وہ کہتے ہیں کہ میں لوگوں کی طرف متوجہ ہوا، اپنے ساتھیوں کی طرف، بھائی یہ سب آپ نے سن لیا کہ نہیں سن لیا؟ کیا خیال ہے تمہارا؟ کیا یہ شیخ، کیا کہا تھا ان سے؟ شیخ یعنی یہ جو عالم اور بزرگ شخصیت جو ہمیں بیان کر رہی ہے، کیا تمہارا خیال ہے کہ یہ جھوٹ بول رہی ہے؟ کیا سمجھتے ہو کہ یہ جھوٹ بول رہے ہوں گے؟ یہ صحابی رسول ہے، جھوٹ نہیں بول سکتے، یقیناً صحیح بات بیان کر رہے ہیں، جو اللہ کے کلام کی آیت کریمہ کا معنی ہے وہی بیان کر رہے ہیں۔ اور اس کے بعد کہتے ہیں کہ وہیں سے ہمارا نظریہ کیا ہو گیا؟ نظریہ بدل گیا۔ کہتے ہیں پوری جماعت میں سے تقریباً سب کے سب ایک کو چھوڑ کر کے سب کے سب نے اپنی خارجیت سے توبہ کر لیا، ایک باقی بچا صرف، الا رجلا واحدا منکم منا، ایک آدمی بچا جو اپنی موقف سے نہیں ہٹا، ورنہ سارے کے سارے لوگوں نے توبہ کر لیا۔ سب کے سب گئے، پھر حج کیا، اور حج کرنے کے بعد چپ چاپ کوفہ واپس آ گئے، نہ کوئی دنگا، نہ کوئی فساد، نہ کوئی حملہ، نہ کوئی ہلاکت، نہ کوئی خون، کچھ نہیں۔ تو یہ ہے خوارج کا موقف، خوارج کا نظریہ، سفارش کے قائل نہیں ہے یہ۔